अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नासुरा बरकत आपसे मुखातिब है। कुछ आम तरीन खबरें हैं। सुप्रीम कोर्ट के अंदर कुछ मुअज़्ज़ज़ दलेर गैरतमंद जजेस ने सवाल उठा दिए मिलिट्री ट्रायल के ऊपर, और वहां पर एक फड्डा पड़ गया है, वो आपके सामने रख देते हैं। लेकिन आज मैं एक इंटरव्यू देख रहा था, और ये इंटरव्यू सबिक आदमी साहब ने किया है साजिद तारड़ नामी एक टैक्सी ड्राइवर फ्राडिये का। और साजिद तारड़ को पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन के ऊपर लॉन्च किया गया बाकायदा से, पता नहीं किसने लॉन्च किया और किसने टीवी को कहा कि इसे लेना है, जिसके नीचे लिखा जाता था कि ये डोनाल्ड ट्रंप का मुशीर है, यानी अमेरिकन प्रेसिडेंट का मुशीर है, जो पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन पर आकर इंटरव्यूज दे रहा। अच्छा, साजिद तारड़ भी ना, वो बड़ा इंटरेस्टिंग बंदा है। उसने रोड़ी करवाई, टिंड करवाई, मुंह के ऊपर क्लीन शेव करके, मुंह ऐसे करके उसने अंग्रेजी ठा ठा ठा। हमने सोचा ट्रंप का मुशीर, ट्रंप का मुशीर। टीवी के ऊपर नाज़रीन आज रात 8 बजे ट्रंप का मुशीर आ रहा है। और रिचर्ड ग्रेनेल का भला हो उस बंदे का, उस बेचारे का, उस लाले का, कि उसने कहा जनाब ये फ्राडिया है, ये यहाँ पर टैक्सी चलाते हैं, झूठ बोलता है वहां पर जाकर। उसके बाद जाकर नीचे लिखा गया डोनाल्ड ट्रंप का मुशीर नहीं है, बल्कि ये एक सियासी एक्टिविस्ट है, ये दाल चने खाकर आकर यहां पर नारे मारता है। सबिक आदमी साहब ने उनका इंटरव्यू किया, और सबिक आदमी साहब ने जब बहुत सारे स्टैट्स उनके सामने रखी, तो आखिर में जब वो इंटरव्यू से भागा है, उस दौरान उसने एक स्टेटमेंट दी है, जो असल नुक्ता या असल मुद्दा है वो यही है। उन्होंने कहा, आई डोंट वांट टू टॉक अबाउट पीटीआई, दे आर लो क्लास पीपल। ये लो क्लास लोग हैं तहरीक इंसाफ के, या इमरान खान के, या पाकिस्तान के वो वाले जर्नलिस्ट जो एंटायर रिजीम चेंज हैं, या जो एस्टेब्लिशमेंट के पॉलिटिकल रोल के खिलाफ हैं, जिसमें सबिक आदमी साहब भी शामिल हैं। उसने कहा कि दे आर लो क्लास पीपल, तो लिहाजा मैं इनके बारे में बातचीत नहीं करना चाहूंगा। अब ये जो सेंटेंस है, ये जो जुमला है, ये पूरी एक सोच है, पूरी एक नफ्सियात है, पूरी एक साइकोलॉजी है, और पूरी जो लड़ाई है, जो कुड़मस है, जो पाकिस्तान के अंदर घमासान मचा हुआ है, वो सिर्फ इसी जुमले के ऊपर है। ये मसला ही सिर्फ ये है कि दे आर लो क्लास पीपल। पाकिस्तान के निजाम को, पाकिस्तान के अशराफिया को, पाकिस्तान के ताकतवरों को, और ताकत में बिल्कुल बदमस्त हाथियों को यह महसूस होता है कि यह कैसे मुमकिन हुआ कि ये लोग वोट डाल देते हैं, ये लोग कैसे जुर्रत कर सकते हैं बाहर निकलने की, ये लोग कैसे हमारे खिलाफ एहतजाज कर सकते हैं, ये लोग कैसे प्रोटेस्ट कर सकते हैं। छीन लो इनसे इंतखाबी सिंबल, इनसे इलेक्टोरल सिंबल छीन लो, इनसे बैट छीन लो, चूंकि हमने इन्हें अनपढ़ रखा हुआ, ये गली के कीड़े मकोड़े हैं, ये जुर्रत कैसे कर सकते हैं, ये सवाल पूछने की जरूरत कैसे कर सकते हैं। ये कैसे पूछ सकते हैं कि तुमने अमेरिकन मुफादात के लिए यहां पर हुकूमत गिराकर एक ऐसा तजुर्बा किया कि जिसकी वजह से ना सिर्फ इकोनॉमिक मेल्टडाउन हुआ, बल्कि पूरे मुल्क की एक मॉरल कोलैप्स हो गया, और तबाही और बर्बादी यहां पर करके रख दी है। ये पूछ कैसे कर सकते हैं हमसे कि हमारे लिए कवानीन हो रहे हैं और तुम्हारे लिए कवानीन कोई और है। ये पूछ कैसे कर सकते हैं, या कोई कैसे सड़क के ऊपर खड़ा होकर ये कह सकता है कि काजी फायद ईसा तुम्हारे ऊपर लानत हो तुम्हारे निजाम इंसाफ के ऊपर और तुम्हारे ऊपर। इनके अंदर जुर्रत कैसी हुई, इनके अंदर हिम्मत कैसी हुई, ये कैसे हमसे ये सवाल पूछ सकते हैं। तो ये जो बुनियादी लड़ाई है, जो खान के साथ जो फड्डा है, वो फड्डा यही है। इमरान खान को आज भी थाली में रखकर जो डील दी जा रही है, उसके अंदर ये कहा जा रहा है कि खान साहब हां कर रहे हैं, सिर्फ यस कर दें, हम आपको गवर्नमेंट दे देते हैं। खान साहब आप आ जाएं, 10 सालों के लिए प्राइम मिनिस्टर बनकर बैठे, सिर्फ हमारे सामने हां कर दें, हमें यस कर दें, हमें आप ओके कह दें, हम अशराफिया को अब तस्लीम कर लें, आगे बढ़ जाते हैं। असल फड्डा और असल मसला यही है। ये जो मुज़ाकरात हो रहे थे, और मुज़ाकरात के नाम पर एक चूरन पाकिस्तानी अवाम को बेचा जा रहा था, इन मुज़ाकरात का फड्डा मसला क्या था। इन मुज़ाकरात की टेबल के ऊपर इमरान खान डी चौक लेकर आ गया था, और वही वाला डी चौक है जहां पर पाकिस्तान के गरीब गुरबा, एक आम नौजवानों को, पढ़े लिखे नौजवानों को सरेआम गोलियां मारी गई, उन्हें भून दिया गया, और आम नौजवानों को गायब किया गया। तो इमरान खान ने उस मुज़ाकरात की टेबल के ऊपर खान वो खून लेकर आ गया, वो सेंटर में खान खड़ा हो गया, और डी चौक के सेंटर में खड़ा होकर उसने कहा कि नहीं, मुज़ाकरात का पहला नुकता यह है कि 26 नवंबर के ऊपर जनाब जुडिशल कमीशन बनाएं कि जनाब आपने लोगों के साथ क्या किया। और जाहिर है इन्हें पता था कि जुडिशल कमीशन बनाया तो फिर मीडिया में दोबारा से बातचीत, फिर दोबारा से गुफ्तगू, फिर वो वॉल चॉकिंग, सड़कों पर, दुकानों में, हर जगह पर लिखा जाएगा कि गोली क्यों चलाई है, गोली किसने मारी है, आखिर गोली चलाने का क्या मकसद बनता था। हम तो डी चौक में अपने दारुल हुकूमत में एहतजाज करने के लिए आए थे, फिर गोली क्यों मारी थी। तो जाहिर है ये सब चीजें फिर वहां पर दोबारा से आ जाएंगी। तो सोचा ये गया था, ये गुमान ये किया गया था कि इमरान खान को कहेंगे मुज़ाकरात की मेज पर आ जाओ, और पहली या दूसरी शर्त रखी जाए, देखिए खान साहब को छोड़ दें, बाकी मामला सेटल कर लेते हैं। अच्छा, ये हुकूमत कहेगी हमें इतना टाइम दे दें, खान साहब कहेंगे या पीटीआई कहेगी अच्छा इतना टाइम ले लें, हम इधर चलते हैं, इधर से आगे बढ़ते हैं, हमारे ऊपर ये केसेस कम कर दें, वो केसेस कम कर दें। लेकिन जब मुज़ाकरात की मेज सजी, तो सबसे पहले इमरान खान खुद साकर डी चौक के सेंटर में खड़ा हो गया, और मुज़ाकरात की मेज के ऊपर जाकर उसने सबसे पहले लिख दिया सबके सामने कि गोली क्यों चलाई, गोली क्यों चलाई, जिसकी वजह से बुनियादी तौर पर फड्डा पड़ा। और वो मुज़ाकरात अब बिल्कुल यानी हुकूमत की जानिब से, और कहा जा रहा है कि जनाब वो एक ट्वीट हुआ, और ट्वीट की वजह से जनाब बहुत बुरा महसूस किया, और लिहाजा हम मुज़ाकरात की आगे नहीं बढ़ सकते। 2 सालों से, तकरीबन 1.5-2 सालों से उस बंदे को जेल के अंदर बंद करके, उसकी पार्टी को खत्म करके, रौंद के, अब कहा जा रहा है मुज़ाकरात नहीं करेंगे। चूंकि जी असल में मसला ये है ना कि आपने ट्वीट क्यों किया है, आपने ट्वीट क्यों कर दिया है। और ये जो हुकूमत है जो कहती है हम मुज़ाकरात की टेबल के ऊपर बैठे हुए, नौसरबाज साफी, यानी ये ऐसे बहरूपिये हैं, ये खड़े होकर कहते हैं इस हुकूमत के साथ, सियासतदानों के साथ खान क्यों नहीं बैठता। तो खान ने जस्टिफाई कर दिया, साबित कर दिया कि जनाब ये कठपुतलियां भी नहीं है,
یہ ایسی ایک پولیٹیکل کلاس ہے پاکستان کے اندر کہ جنہیں واقعتاً جو ہمارے بڑے ہیں وہ دوسری دفعہ سالن ڈال کر نہیں دیتے، یعنی انہیں منہ ہی نہیں لگاتے. جو لوگ جن کے نیچے اڈیالہ جیل ہے وہ عمران خان کے ساتھ ایک ملاقات نہیں کروا سکے، یعنی ایک ملاقات نہیں ہو سکی، اور کروانے کی ان میں سکت نہیں ہے، ان میں جرت نہیں ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم مذاکرات کریں گے اور ملک کو ٹھیک کریں گے اور ہم آگے لے کر جائیں گے. لہذا یہ بڑا کلیئر ایویڈنٹ ہے کہ مذاکرات جب شروع ہوئے تاثر کچھ اور تھا یا سوچا کچھ اور گیا تھا، لیکن جب عمران خان نے 26 نومبر کا جو قتل عام تھا، جو مار دھاڑ تھی، جس طرح کہ ساجد تارڑ نے کہا کہ آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ٹاک اباؤٹ لو کلاس پیپل، یہ نچلی کلاس ہے، میں ان کے بارے میں بات چیت نہیں کروں گا. تو وہ پتہ چل گیا تھا کہ یہ وہی والی سوچ تھی کہ جناب یہ ڈی چوک والا معاملہ یہ یہاں پر کدھر آ گیا. یہ تو ٹھیک ہے کیڑے مکوڑے مار دیے بات ختم ہوگی، یہ تو کیڑے مکوڑے خون بہ گیا، ان کا تو کام یہی ہے، یہ بات کیسے آگے چلے گی؟ تو یہ بڑی چیزیں کلیئر ہو گئی ہیں. لہذا محسوس ہو رہا ہے کہ جناب ایک تو مذاکرات تقریباً کھٹائی میں پڑ چکے ہیں اور تقریباً ان کے اندر جان نہیں ہے اور یہ دم توڑ رہے ہیں. 31 تاریخ کی عمران خان نے آخری ڈیڈ لائن دے رکھی ہے، اور دوسری طرف یہ بھی سوچا گیا تھا کہ عمران خان کسی طرح سے یعنی فوراً ہی آتے ہوئے جو ریمیٹنس کا معاملہ ہے اسے واپس لے لے گا. اور اب جو ورلڈ بینک کی رپورٹیں آ رہی ہیں ان کے مطابق تقریباً ایک بڑی تعداد ہے، ملینز آف ڈالرز ہیں جو کہ امریکہ سے نہیں آئی پاکستان میں. اور آپ دیکھیں گے کہ جنوری کے آخر میں جب یہ کنکلوڈ ہوگا تو آپ کو نظر آئے گا کہ اچھی خاصی ریمیٹنس کم ہوئی ہے، جو کہ نہیں ہونی چاہیے. اللہ کرتا کہ معاملات ٹھیک ہوتے، لیکن بہرحال چیزیں مزید خراب ہوتی جا رہی ہیں اور ڈسٹربنگ ہوتی جا رہی ہیں. اب میں آپ کے سامنے کچھ ایک چیزیں رکھ دیتا ہوں جو ملٹری کورٹس کے حوالے سے ہو رہا ہے. اندازہ لگا لیں کہ ملٹری کورٹس کا ٹرائل ہو گیا، سزائیں ہو گئی، سزاؤں پر معافیاں ہو گئی، لیکن ہمارے ججز ابھی تک ان سارے معاملات کو سن رہے ہیں اور معاملات کو آگے لے کر جا رہے ہیں. کچھ ججز نے تو خیر اپنی سوچ بڑی واضح کر دی ہے، لیکن کچھ ججز ابھی بھی سوالات اٹھا رہے ہیں. فوجی عدالتوں میں عام شہریوں کے ٹرائل، جسٹس مندوخیل کے سخت ترین سوالات. سیولین کا ملٹری کورٹ میں ٹرائل اے پی ایس جیسے مجرمان کے خلاف ٹرائل کے لیے کیا گیا تھا. اے پی ایس جیسے مجرمان کے خلاف ٹرائل کے لیے تھا. کیا سیولینز کے ساتھ وہی برتاؤ کیا جا سکتا ہے جیسے اے پی ایس سانحے میں کیا گیا تھا؟ پاکستان کا آئین معطل نہیں ہے. یہ جسٹس مسرت حلالی کے ریمارکس ہیں، اور انہوں نے کہا کہ جناب اے پی ایس کے لیے ملٹری کورٹس بنائی گئی تھی جہاں پر ہمارے بچوں کو کاٹ دیا گیا تھا. کیا یہی رویہ ان لوگوں کے ساتھ کیا جا سکتا ہے جو 9 مئی والے دن باہر نکلے تھے؟ ہمیں شہداء کا احساس ہے. سوال یہ ہے کہ ان شہداء کے مقدمات فوجی عدالتوں میں کیوں نہیں چلتے؟ جسٹس مندوخیل. بہت سے ممالک میں سیولینز کا ملٹری ٹرائل ہوتا ہے. خواجہ حارث صاحب نے کہا انٹرنیشنل سطح پر مثالیں دکھا دیں جہاں سیولینز کا ملٹری ٹرائل ہوا ہو. ملٹری ٹرائل میں کیسے بنیادی انسانی حقوق کا بھی تحفظ کیا گیا ہے؟ جسٹس محمد علی مظہر کا استفسار. پارلیمنٹ نہیں آئین سپریم ہے. جسٹس مندوخیل. فوجی عدالتوں کی انٹرا کورٹ اپیل کی سماعت کے دوران جسٹس جمال خان مندوخیل نے کہا کہ وزارت دفاع کے وکیل خواجہ حارث کے ساتھ مکالمہ ہوا اور مکالمے میں کہا کہ پارلیمنٹ کا اختیار بلا شبہ ہے کہ قانون بنائے کہ کیا کیا چیز جرم ہے. پارلیمنٹ چاہے تو کل کو قانون بنا دے کہ آنکھ سے دیکھنا جرم ہے، تو اس جرم کا ٹرائل کہاں ہوگا؟ وہ عدالت قائم کرنا بھی پارلیمنٹ کی آئینی ذمہ داری ہے. آئین نے پاکستان پارلیمنٹ کو یہ اختیار اور ذمہ داری دیتا ہے، اور کہا جاتا ہے کہ پارلیمنٹ سپریم ہے. میرے خیال میں آئین سپریم ہے، چونکہ پارلیمنٹ قوانین بناتا ہے اور ان قوانین کی تشریح سپریم کورٹ کرتا ہے. لہذا ان قوانین کو جو ان کے اوپر جو سٹیمپ لگاتا ہے وہ سپریم کورٹ لگاتا ہے. یعنی پارلیمنٹ آج اگر یہ قانون بنا دے میجورٹی کے ساتھ کہ سانس لینا جرم ہے، تو یہ تو نہیں قانون چل سکتا نا. تو یہ سوال پوچھا گیا، تو یہ سوال وہاں پر موجود ہے کہ پھر جو آئینی ترمیم ہے اور آئینی ترمیم کے تحت جو یہ بنچ بنایا گیا ہے اور آئینی ترمیم کے تحت جو پاکستان کا چیف جسٹس بنایا گیا ہے، یہ بھی اپنی جگہ بہت سارے سوالات ہیں جو کہ کھڑے ہو رہے ہیں اور جو پوچھ رہے ہیں. ابھی جمال خان مندوخیل نے کہا کہ کسی کو قید تنہائی میں رکھنا خود ایک بہت بڑی سزا ہے. کوئی 2 دن اکیلا قید میں نہیں رہ سکتا. میں خود بھی 14 روز جیل میں رہا ہوں. صبح نماز کے بعد باہر چھوڑ دیا کرتے تھے. کچھ قیدی کھیل وغیرہ بھی کھیل لیتے تھے، لیکن ان کے ساتھ بتایا جا رہا ہے کہ بڑی زیادتی ہو رہی ہے. فوجی تحویل کے قیدی کو عام قیدیوں کی طرح باہر نہیں نکلنے دیا جاتا. ماں باپ کے علاوہ کسی سے ملاقات نہیں کروائی جاتی. حسان نیادی کے والد حفیظ اللہ نیادی نے سپریم کورٹ میں فوجی عدالتوں کے حالات بتائے. اس سے زیادہ کیا چاہیے آپ کو؟ باتوں کو بڑھا چڑھا کر نہ بیان کریں. جسٹس مظہر کا حفیظ اللہ نیادی کے ساتھ یعنی اندازہ لگا لیں یہ جج کہہ رہا ہے کہ اس سے زیادہ آپ کو کیا چاہیے؟ بیسک جو رائٹس ہیں وہ پریزرو نہیں ہو رہی، لیکن وہ کہہ رہے ہیں اگر آپ کے ساتھ ملاقات ہوتا ہے تو جاتی ہے تو اور کیا چاہیے؟ باتوں کو بڑا چڑھا کرنا بیان کریں. قیدیوں کو باہر نکلنے دیں، دھوپ لگوانے دیں، اس میں کیا مسئلہ ہے؟ جیسے مسرت ہلالی. تو یہ بڑی اہم ترین انہوں نے سوالات. موجودہ کیس میں 9 مئی والے ملزمان تو مسلح افواج سے تعلق نہیں رکھتے. آج کل ایک اصطلاح ایکس سروس مین کی ہے، یہ ایکس سروس مین بھی نہیں تھے. چلے ہم صرف شہری کی اصطلاح استعمال کرتے ہیں، عام شہری. تو یہ بڑے اہم ترین ریمارکس ہیں اور یہ اس معاملے کو کھل کر رپورٹ کریں گے اور ڈیٹیل میں آپ کو بتائیں گے کہ اصل میں یہ معاملہ کس طرف جا رہا ہے. لیکن اہم ترین سنجیدہ بڑے نوعیت کے سوالات اٹھ کے فوجی ٹرائل ہو نہیں سکتا سیولینز کا. یہ ظلم ہے، یہ زیادتی ہے
اور جس طریقے سے چلایا جا رہا ہے اور پھر اس کے بعد جو ان کے ساتھ سلوک روا رکھا جا رہا ہے یہ غیر معمولی ہے. خیال رکھیے گا, اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.